बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फ़ेथ इनसाइट से मैं आपके सामने नासिर महमूद। पिछली नशिस्त में आपने देखा जो नशिस्त सोम थी उसमें मैंने आपको कुछ हवाला जात इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सुलह की शर्त के बाब में दिए कि हज़रत मुआविया अपने बाद किसी को वली-ए-अहद नहीं बनाएंगे, खिलाफत वापस मुसलमानों की शूरा के पास जाएगी। वह हवाला जात आप अहले सुन्नत की कुतुब से वहाँ सुन लें। अब 9वीं सदी हिजरी के एक मुहक्किक जो कि मकतबत सूफ़िया में आते हैं, सूफ़िया में, और अहले सुन्नत के यहाँ इनका बहुत एहतराम है। तबक़ातुल कुबरा इमाम शारानी जल्द 1 मतबूआ मकतबतुस सक़ाफ़तुद्दीनिया अल-क़ाहिरा, ये वही हवाला लिखते हैं, वही अल्फाज हैं, लेकिन चूँकि इन्होंने भी नकल की है तो आपके सामने पेश कर देता हूँ। आपने फरमाया कि फ़अरसला इला मुआवियता यब्ज़ुलु लहू तस्लीमुल अम्र अला अन तकूनल खिलाफतु लहू मिन बादिही, कि इसी बात पर उनके साथ ये मुआहिदा किया कि खिलाफत हज़रत मुआविया के बाद हज़रत इमाम हसन मुज्तबा के लिए होगी। अब आप देख लें, यही अलवारा आपको सियर आलाम नुबला से मैं देता हूँ। वो भी 8वीं सदी हिजरी के मुहद्दिस हैं और इमाम शमसुद्दीन मोहम्मद बिन अहमद बिन उस्मान अज़्ज़हाबी अल-जुज़्उ-सालिस, और इमाम ज़हाबी का आपको पता है अहले सुन्नत उनका नाम लेते हैं, उनका एहतराम करते हैं और उनकी हदीस पर उनकी तहकीक को बड़ी वज़न दिया जाता है। आपने ये किताब शुएब अल-अर्नौत की तहकीक के साथ छपी है मुअस्ससतुर रिसाला से। उन्होंने लिखा कि ये हदीस आप ज़रा इसको नोट कर लें। व अख़बरना अब्दुल्ला बिन बकर हद्दसना हातिम इब्न अबी सगीरा अन अम्र इब्न दीनार अन्ना मुआविया कान यअलम अन्नल हसन अकरहुन्नास लिल फितना, ये पहले भी आ चुकी है ये रिवायत। फलम्मा तुवफ़िया अलीयुन बअसा इलल हसन फ़ासलह मा बैनहु व बैनहु सिर्रन व आताहु मुआवियतु अहदन इन हदस बिही हदसुन वल हसन हय्युन लयुसम्मियन्नहु। ये वादा किया था हज़रत मुआविया ने कि अगर कुछ ऐसा हादसा लाहक हो गया और इमाम हसन ज़िंदा हुए तो वो इनको नामज़द करेंगे, वला यजअलन्नल अम्र इलैहि, और अम्र खिलाफत इनकी तरफ लौटाएंगे। अब ये बात फिर वही बात आ जाती है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया तो बहरहाल इमाम हुसैन मौजूद थे, मुसलमानों की शूरा मौजूद थी, ये अपनी मर्ज़ी करने का हक़ बहरहाल फिर भी इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उनके लिए नहीं छोड़ा था। आगे फिर इसी इमाम ज़हाबी की किताब है तारीख़ुल इस्लाम व वफ़ायातिल मशाहिर वल आलाम, हाफ़िज़ शमसुद्दीन मोहम्मद बिन अहमद बिन उस्मान अज़्ज़हाबी, ये अहद मुआविया बिन अबी सुफ़ियान हवादिस वफ़ायात हैं। ये किताब भी दारुल किताब अल अरबी से छपी हुई है। आप इसको ज़रा देखें तो इसमें भी सेम यही है। वबाया मुआवियता अला अन जअल अहदा मिन बादिही लिल हसन, के मुआविया की बैत की इस बात पर कि उनके बाद अहद खिलाफत इमाम हसन के लिए होगा। फिर आगे आपने असहाबुल हसन का एक जुमला कि इमाम हसन के कई साथी नाराज़ थे और नाराज़ होकर उन्होंने जो अल्फाज बोले मैं वो तो नहीं बोल सकता, लेकिन इमाम हसन ने जवाब में फरमाया अल आर खैरुम मिनन नार, कि आर जहन्नुम की आग से बेहतर है। आगे मैं आपको एक हवाला देता हूँ। ये इमाम ये भी 7वीं सदी हिजरी के हैं, 654 हिजरी में आपका विसाल हुआ। ये सब्त इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह मिरातुज़ ज़मान फ़ी तवारीख़िल आयान, ये किताब अल मकतबतुर रिसाला अल आलमिया से छपी हुई। इस किताब को अगर आपने देखना हो, इसका सफ़ा नंबर 9, मेरा ख़्याल है कि मैं तारीख़ुल इस्लाम का सफ़ा भी नहीं देख सका आपके सामने, वो मेरे पास लिखा हुआ है। तारीख़ुल इस्लाम का सफ़ा नंबर 5 है और सियर आलाम नुबला जो मैंने आपके सामने पढ़ा वो सफ़ा नंबर 264 है, सफ़ा नंबर 264, और अत-तबक़ातुल कुबरा का सफ़ा नंबर 51 है। ये अगर मैंने नहीं लिखा तो मैं अपने एडिटर साहब से कहूँगा कि जहाँ पीछे हवाला जात लिखे हैं तो उनके साथ सफ़ा नंबर लिख दें ताकि ये कमी भी दूर हो जाए। बाद लोग वैसे ही उड़ती मक्खी को पकड़ते हैं कि जैसे सफ़ा नंबर बयान नहीं किया। तो मेरे सामने ये किताबों के प्रिंट है, मेरे पास असल बुक्स नहीं थी, प्रिंट लेकर आ गया आपके सामने ताकि मैं आपके सामने इसको बयान कर सकूँ। आज आसान है हर शख्स के लिए, आप अपने पास खोल लें, कोई आपके पास इस वक्त सॉफ्ट वेयर्स मौजूद हैं, कुतुब हदीस उनके अंदर मौजूद हैं, किसी के पास मकतबा शामिला मौजूद हो, वहाँ पर ये 2-2 अल्फाज दे दें तो आपको ये सारे हवाला जात
درجنوں کتابوں کے لکھے ہوئے مل جائیں گے، صرف یہ ہے کہ کسی کو پڑھنے کا شوق ہو، وہ اس کو پڑھنا چاہے اور پھر چھپانا نہ چاہے لوگوں سے، لوگوں کے سامنے لے آئے تو حوالے بہت ہیں اس کے لیے۔ یہاں پر جو میں نے آپ کے لیے لایا سبت ابن الجوزی کی میرات الزمان فی تواریخ الاعیان، اس کا صفحہ نمبر 9 ہے، اور مطبوعہ الرسالۃ العالمیہ، اس کے اندر صفحہ نمبر 9 پر آپ نے لکھا وَأَن يَكُونَ الْأَمْرُ لَهُ بَعْدَ، یہ کہ امر خلافت حضرت معاویہ کے بعد ان کا ہوگا، فَأَجَابَهُ مُعَاوِيَةُ إِلَى ذَلِكَ، جواباً حضرت معاویہ نے اس کو تسلیم کیا اور اس شرط پر آپ کے ساتھ معاہدہ ہو گیا، اور امام حسن مجتبیٰ نے یہ شرط لگا کے خلافت اور حکومت، خلافت راشدہ تو خیر ختم ہو چکی تھی، اب اسے لفظاً خلافت کہہ دیں تو وہ ان کے حوالے ہو گئی، لیکن یہی امام کہتے ہیں اسی صفحہ نمبر 9 پر فَلَمْ يُنْفِذْ مُعَاوِيَةُ الْحَسَنِ مِنَ الشُّرُوطِ شَيْئًا، لیکن حضرت معاویہ شروط میں سے کئی چیزیں پوری نہیں کر سکے۔ یہ ایک دردناک معاملہ ہے، نہ چھیڑیں تو زیادہ بہتر ہے، اللہ کرے کوئی اس طرف نہ جائے ورنہ مجبوری بن جائے گی۔ ہم نہیں چاہتے جب یہ چیزیں بیان کریں، ہوتا کیا ہے، جو شخص پہلی بار سنتا ہے یا تو بیان کرنے والے کو گالیاں دینے لگ جاتا ہے، یا اگر اس کے دل پر اثر کر جائے کہ اہل بیت اطہار کے ساتھ کتنی زیادتی ہوئی، تو وہ پھر زیادتی کرنے والوں پر اسے غصہ آنے لگ جاتا ہے۔ اور میں نے دیکھا، میں پھر محتاط رہتا ہوں، بیان نہیں کرتا، کئی عرصے سے رکا رہا۔ آپ میری ویڈیوز کو دیکھیں پیچھے، میں نے کئی عرصے سے امام حسن علیہ السلام کی وہ آپ کی موقف پر، آپ کی جد و جہد پر گفتگو کی، آپ کے فضائل پر، لیکن ان کی شروط کی طرف نہیں آتا تھا، بار بار نہیں آتا تھا، لوگ مجھ سے پوچھتے تھے، لیکن چونکہ بتانا پڑتا ہے، بہرحال یہی بات کہ فَلَمْ يَنْفَذْ لِلْحَسَنِ شَيْئًا، کوئی چیز ان کے لیے پوری نہیں کی جا سکی امام حسن علیہ السلام کے لیے، اور جب وہ نہیں پوری ہوئی تو ظاہر وعدہ خلافی ہوئی ہے۔ اللہ رب العزت ان کو معاف فرمائے۔ ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ اس بات میں زیادہ شور شرابہ نہیں کرنا چاہیے، خاموشی رکھنی چاہیے، اور کف لسان، بس نبی کریم علیہ السلام کی چونکہ ان کی صحبت ہے آقا علیہ السلام کی، بے شک تھوڑی بھی ہو، ہمیں تو ایک لمحے کے لیے کسی کو خواب میں وہ یہ صحبت مل جائے تو ہم اس کا احترام کرتے ہیں، چہ جائے کہ ان کو یہ صحبت ملی تھی، ان کو خود اس صحبت کی حیا زیادہ کرنی چاہیے تھی۔ یہ ایک الگ موضوع ہے کہ ان کو اس صحبت کی حیا زیادہ کرنی چاہیے تھی۔ کیوں؟ اللہ نے رسول اللہ کی ازواج کو فرما دیا کہ یا نساء نبی، اے میرے نبی کی بیویوں، لستن کاحد من النساء، تم دنیا کی کسی عورتوں جیسی نہیں ہو، تم رسول اللہ کی ازواج ہو، اگر تم نے ایسا کیا یضاعف لها العذاب ضعفین، تو تمہیں 2 گنا عذاب ہوگا۔ کیوں؟ جتنا رسول اللہ کے قریب رہتے ہیں، جتنا اس مبارک زمانے میں رہتے ہیں، جتنا حضور کے قریب اور حضور علیہ السلام کے ساتھ رہتے ہیں، اتنی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں۔ اب آخری حوالہ آج کی نشست کا میں آپ کے سامنے رکھ دوں، تہذیب الاسماء واللغات، امام الحافظ الفقی ابی زکریا محی الدین بن شرف النووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ دمشقی ہیں، حضرت معاویہ کی حمایت کر جاتے ہیں بہت ساری جگہوں پر مجھے خود ان سے گلہ آنے لگ جاتا ہے، لیکن چونکہ جن لوگوں کے لیے بیان کر رہا ہوں ان کے لیے تو بہرحال یہ لاجواب ہونا چاہیے، چونکہ یہ خود حضرت معاویہ کی حمایت بہت معاملات میں کر جاتے ہیں۔ یہ جزء الاول ہے اس کتاب کی، اور یہ امام ہے 7ویں صدی ہجری کے، 676 ہجری میں آپ کا وصال ہوا۔ دارالکتب العلمیہ بیروت لبنان سے یہ کتاب چھپی ہوئی ہے، اس میں بھی یہی بات لکھی کہ امام حسن علیہ السلام نے فلما تقاربا، جب یہ دونوں لشکر آمنے سامنے آئے، علم انہ لن تغلب احدى الطائفتین حتی یذهب اکثر الاخرى، کہ جب تک ایک دوسرے پر غالب نہیں آ جاتا، اکثر لوگوں کو مار نہیں دیتا، تب تک کوئی بھی غالب نہیں ہو سکے گا، جنگ جیتی نہیں جا سکے گی۔ فَأَرْسَلَ إِلَى مُعَاوِيَةَ يَبْذُلُ لَهُ تَسْرِيمُ الْأَمْرِ إِلَيْهِ عَلَىٰ أَن تَكُونَ لَهُ الْخِلَافَةُ بَعْدَهُ، اور یہی شرط رکھی کہ خلافت معاویہ کے بعد امام حسن مجتبیٰ کے لیے ہوگی۔ یہ وہ شرط ہے جو آپ کو کسی کتاب سے نہیں ملتی، اور آپ کہتے ہیں کوئی ایک اہل سنت کی کتاب دکھا دو، اور آپ کو اگر ملی بھی تو کس سے؟ کسی شیعہ کتاب سے۔
अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, नहीं पढ़ते ये लोग। मैं बार बार कहता हूँ ये लोग नहीं पढ़ते। अगर पढ़ी होती तो ये शर्त इनको नज़र आ जाती। ये सारी उम्महातुल कुतुब हैं और इन लोगों की लाइब्रेरियों में पढ़ी हुई हैं, लेकिन ये पढ़ते नहीं हैं। और अगर पढ़ते हैं तो अपने झूठे मसलकों के लिए, ये छोटे छोटे इन्होंने अब बनाए हुए हैं मौके पर मौजूद। हर मस्जिद के मौलवी का एक अपना मसलक है और अपने आप को किसी बड़ी शख्सियत के पीछे छुपाने लगा हुआ है। तो ये उन छोटे छोटे झूठे मसलकों को छुपाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला उन्हें सीधी राह की हिदायत नसीब फरमाए और ये सुनकर तस्लीम कर लें कि हमें नज़र नहीं आ सका, हमारी नज़र से नहीं गुजर सकी, और हम मानते हैं कि इमाम हसन मुज्तबा ने ये शर्त रखी थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हाल पर रहम फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।